अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आपके साथ स्कूल बेस्ड असेसमेंट SBA 2025 एंड ऑफ ईयर असेसमेंट क्लास 7 सब्जेक्ट उर्दू के पेपर को आपके साथ शेयर करेंगे। फाइनल टर्म पेपर को आपके साथ शेयर किया जाएगा। तमाम के तमाम 6 वर्जन्स को आज की ये वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। हिस्सा 2 में इंशाइया सवालात को आपके साथ शेयर किया जाएगा, जिसमें अशआर की तशरीह, मज़मून, ख़त और कहानी शामिल होंगी। आपका पेपर टोटल 100 मार्क्स का होगा, जिसमें 48 मार्क्स के MCQs और 52 मार्क्स के हिस्सा इंशाइया होगा, और टोटल वक्त आपके पास होगा 3 घंटे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे यूट्यूब चैनल हमारा साइंस अकेडमी पर तमाम क्लासेस के फाइनल टर्म पेपर्स अपलोड किए जा रहे हैं। तो चलिए हिस्सा 2 में इंशाइया सवालात को आपके साथ शेयर करते हैं। ये आपके साथ वर्जन नंबर 1 है, जिसका हिस्सा 2 में इंशाइया सवालात को आपके साथ शेयर करेंगे। सवाल नंबर 33 है, दर्ज अशआर की तशरीह करें, नज़म का उन्वान और शायर का नाम भी लिखें। कुल नंबर 10। ये 2 अशआर हैं, इनकी तशरीह करनी है। पहला है, हर कतरा के दिल में था ये खतरा, न चीज़ हूँ मैं गरीब कतरा। दूसरा शेर है, क्या खेत की मैं बुझाऊंगा प्यास, अपना ही करूँगा सत्यानाश। इनकी तशरीह को आपके साथ शेयर करते हैं। ये इन अशआर की तशरीह लिखी गई है। पहले शेर की तशरीह शुरू होगी। इस शेर में शायर बारिश होने से पहले के हालात का जिक्र कर रहा है। यहाँ से लेकर यहाँ तक किसी को फ़ायदा ना होगा। जो सेकंड शेर था उसका जवाब शुरू होगा। इस शेर में शायर बारिश के खतरे के जज्बात बयान कर रहा है। यहाँ से लेकर यहाँ तक बगैर किसी काम आए ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल नंबर 34 है, किताबों की अहमियत के उन्वान पर 250 अल्फाज पर मुश्तमिल मज़मून तहरीर करें। आपने जो मज़मून लिखना होगा वो 250 अल्फाज पर मुश्तमिल होगा किताबों की अहमियत पर, और टोटल 10 मार्क्स का होगा। अब इसके जवाब को आपके साथ शेयर करते हैं। किताबों की अहमियत का मज़मून है, जिसका जवाब आपके साथ शेयर कर रहे हैं। मज़मून शुरू होगा यहाँ से, किताबें हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्योंकि किताबें हमारी सोच, इल्म और किरदार को बेहतर बनाने का बेहतरीन ज़रिया है। यह है मज़मून किताबों की अहमियत पर, तकरीबन 250 अल्फाज पर मुश्तमिल है। ये आप इसे अच्छी तरीके से तैयार करें। नेक्स्ट सवाल नंबर 35 है, दोस्त के नाम ख़त लिखें जिसमें इसे मेले में शिरकत की दावत दें। कुल नंबर है 10। अब इस ख़त के जवाब को भी आपके साथ शेयर करते हैं। आपका ख़त तो शुरू होगा यहाँ से, इम्तिहानी मरकज़ से। यहाँ से आप ख़त लिखना शुरू करेंगे। नीचे जो 20 अगस्त 2024 लिखा हुआ है, आप उस दिन की तारीख लिखेंगे जिस दिन आपका पेपर होगा। नीचे प्यारे दोस्त अस्सलाम वालेकुम। यहाँ से आपका ख़त शुरू होगा, मुझे उम्मीद है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक अलिफ बे जी। नेक्स्ट सवाल नंबर 36 है, ईमानदार लकड़हारे के उन्वान से कहानी तहरीर करें, जो टोटल 10 मार्क्स की है। अब इस कहानी के जवाब को भी आपके साथ शेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 का जवाब शुरू होगा यहाँ से, ईमानदार लकड़हारे के उन्वान पर कहानी लिखनी है, जो शुरू होगी, किसी गांव में एक ईमानदार और नेक लकड़हारा था। यहाँ से लेकर यहाँ तक अखलाकी सबक, ईमानदारी का सिला ज़रूर मिलता है, यहाँ तक। नेक्स्ट वर्जन के हिस्सा 2 में इंशाइया सवालात को आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें सवाल नंबर 33 है, दर्ज अशआर की तशरीह करें, नज़म का उन्वान और शायर का नाम भी लिखें। कुल नंबर 10। ये 2 अशआर दे दिए गए हैं जो 5 मार्क्स के हैं। अब इनकी तशरीह को आपके साथ शेयर करते हैं। शेर नंबर 1 की तशरीह शुरू होगी। इस शेर में शायर बयान करता है कि बारिश होने से पहले, यहाँ से लेकर यहाँ तक, वो समंदर पर छा जाने की सलाहियत रखता था, यहाँ तक। और शेर नंबर 2 की तशरीह शुरू होगी। शायर इस शेर में कहता है कि बादलों में छुपे नन्हे कतरों में एक बहादुर कतरा भी था, यहाँ से लेकर यहाँ तक से सैराब हो जाएंगे। नेक्स्ट सवाल नंबर 34 है, उस्ताद का मुकाम के मौजू पर 250 अल्फाज पर मुश्तमिल मज़मून तहरीर करें, जो टोटल 10 मार्क्स का होगा। अब इस मज़मून के जवाब को आपके साथ शेयर करते हैं। उस्ताद के मुकाम पर मज़मून लिखना है, जिसका जवाब शुरू होगा, उस्ताद का मुकाम बहुत बुलंद है, उस्ताद इंसान की अमली और अखलाकी तालीम और तरबियत करता है। यहाँ से शुरू करेंगे, यहाँ तक आप लिखेंगे और लगन से अपने सबक को याद और तैयार करें, यहाँ तक। नेक्स्ट सवाल नंबर 35 है, बड़े भाई के नाम ख़त लिखकर इन्हें मुलाज़मत मिलने पर मुबारकबाद दें,
رول نمبر 10۔ اب اس کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ خط کا جواب شروع ہوگا یہاں سے امتحانی مرکز سے لے کر یہاں تک الف ب ج۔ یہ خط ٹوٹل 10 مارکس کا ہے۔ نیکسٹ سوال نمبر 36 ہے، سونے کے انڈے دینے والی مرغی کے عنوان سے کہانی تحریر کریں۔ رول نمبر 10۔ یہ کہانی ٹوٹل 10 مارکس کی ہے۔ اب اس کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ کہانی کا جواب شروع ہوگا یہاں سے، سونے کے انڈے دینے والی مرغی۔ ایک وقت کی بات ہے، یہاں سے آپ شروع کریں گے کہانی کو اور اس کا اختتام ہوگا یہاں تک، اخلاقی نتیجہ لالچ بری بلا ہے۔ نیکسٹ آپ کے ساتھ حصہ دو میں انشائیہ سوالات پیپر نمبر 3 کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اس میں تمام سوالات وہی ہیں جو پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 2 اشعار پہلے آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں، اور یہ نیکسٹ مضمون ہے کتابوں کی اہمیت پر، یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے پہلے، اور یہ خط ہے بڑے بھائی کے نام، ملازمت ملنے پر مبارکباد۔ آپ پیچھے والا ہی تیار کر سکتے ہیں، اور یہ کہانی ہے سونے کے انڈے دینے والی مرغی۔ یہ پریویس 2 پیپرز میں ان جوابات کو آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ تو چلیے پیپر نمبر 4 کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ نیکسٹ پیپر نمبر 4 حصہ دو میں انشائیہ سوالات کو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سوال نمبر 33 سیم یہ پیچھے پیپرز میں بھی کوشچن آیا ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ سوال نمبر 34 ہے، استاد کے مقام پر مضمون لکھنا ہے، جو پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ نیکسٹ سوال نمبر 35 ہے، یہ نیو کوشچن ہے، چھوٹے بھائی کے نام خط لکھیں جس میں اسے اپنے اسکول میں ہونے والی ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے کی ہدایت کریں۔ رول نمبر 10۔ اس خط کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ خط کا جواب شروع ہوگا یہاں سے، محلہ حسین ٹاؤن لاہور، یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کا بھائی محمد ولی۔ اور یہ جو تاریخ ہے اس خط میں آپ یہ نہیں لکھیں گے جس دن آپ کا پیپر ہوگا، آپ اس دن کی تاریخ لکھیں گے یہاں پر۔ نیکسٹ سوال نمبر 36 ہے، احسان کا بدلہ احسان کے عنوان سے کہانی تحریر کریں۔ کہانی لکھنی ہے جو ٹوٹل 10 مارکس کی ہے۔ کہانی کا جواب شروع ہوگا یہاں سے، ایک چھوٹے سے گاؤں میں 2 دوست احمد اور علی رہتے تھے، یہاں سے لے کر یہاں تک کہ احسان کا بدلہ ہمیشہ احسان ہی ہوتا ہے اور نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی۔ یہ تھی کہانی احسان کا بدلہ احسان۔ نیکسٹ پیپر نمبر 5 کو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے حصہ 2 میں انشائیہ سوالات، جس میں سوال نمبر 33 ہے، درج ذیل اشعار کی تشریح کریں۔ یہ 2 اشعار دے دیے گئے ہیں، نظم کا عنوان اور شاعر کا نام بھی لکھیں جو ٹوٹل 10 مارکس کے ہیں۔ یہ دونوں اشعار 5-5 مارکس کے ہیں۔ اب ان اشعار کی تشریح کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ شعر نمبر 1 کی تشریح شروع ہوگی یہاں سے، شاعر ان اشعار میں اللہ کی تعریف بیان کر رہا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک ہماری بھلائی ہے۔ نیکسٹ شعر نمبر 2 ہے، اس کی تشریح شروع ہوگی یہاں سے، اللہ تعالیٰ بصارت رکھتا ہے، وہ ہمارے تمام معاملات دیکھ رہا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک، اور وہی ہمیں موت دے گا۔ نیکسٹ سوال نمبر 34 ہے، جنگلات کے فوائد کے موضوع پر 250 الفاظ پر مشتمل مضمون تحریر کریں۔ ٹوٹل 10 مارکس کا مضمون ہے یہ۔ اب اس مضمون کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جنگلات کے فوائد مضمون شروع ہوگا یہاں سے، جنگلات کسی بھی ملک کے قدرتی وسائل میں اہم ترین حیثیت رکھتے ہیں، یہاں سے جواب شروع ہوگا اور یہاں تک ہوگا، اور دنیا کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ سوال نمبر 35 ہے، دوست کے نام خط لکھیں جس میں اسے میلے میں شرکت کی دعوت دیں۔ یہ خط ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، پیچھے آپ وہی والا تیار کر لیں۔ نیکسٹ سوال نمبر 36 ہے، احسان کا بدلہ احسان کے عنوان سے کہانی تحریر کریں۔ یہ کہانی بھی ہم پہلے اسی ویڈیو میں کر چکے ہیں۔ نیکسٹ یہ لاسٹ پیپر ہے، پیپر نمبر 6، جس کے حصہ 2 میں انشائیہ سوالات کو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ سوال نمبر 33 بھی سیم پیچھے والا کوشچن ہی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ سوال نمبر 34، یہ مضمون بھی وہی ہے، استاد کا مقام۔ نیکسٹ سوال نمبر 35، یہ نیو کوشچن ہے، بھائی کے نام خط لکھیں جس میں اسے امتحانی کارکردگی سے متعلق بتائیں۔ اس کے جواب کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ خط کا جواب لکھا گیا ہے جو شروع ہوگا امتحانی کمرہ، یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کا بھائی الف ب ج۔ یہ خط کا جواب ہے۔ نیکسٹ لاسٹ کوشچن ہے، سوال نمبر 36، احسان کا بدلہ احسان کے عنوان سے کہانی تحریر کریں جو 10 مارکس کی ہوگی۔ یہ کہانی پہلے آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔